बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है सुल्तान महमूद गज़नवी और गरीब किसान। सुल्तान महमूद गज़नवी का दरबार सजा था और बेशुमार लोग वज़ीर, मुशीर और ओहदेदार भी थे, जिनमें उलमा कराम, कुतब और अब्दाल भी बैठे हुए थे। महमूद गज़नवी ने सबको मुखातब होकर फरमाया, आप में से कोई ऐसा बंदा है जो मेरी मुलाकात हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से करवा सकता है। दरबार में खामोशी छा गई। इनमें एक गरीब किसान मौजूद था। वो खड़े होकर कहने लगा, हजूर, मैं आपको खिज़र अलैहिस्सलाम से मिलवा सकता हूँ। सिर्फ मैं ही हूँ जो आपको हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का दीदार करवा सकता हूँ, लेकिन इसके लिए मुझे दरिया के किनारे 6 महीने का चिल्ला काटना पड़ेगा। सुल्तान महमूद गज़नवी ने कहा, आपको मेरी तरफ से इजाज़त है, आप जहाँ भी जाकर चिल्ला काटना चाहते हैं आप काट सकते हैं। इस किसान ने कहा, मेरी कुछ शराइत हैं। सुल्तान ने पूछा कि तुम्हारी क्या शराइत है? उसने कहा, हजूर, मैं एक गरीब किसान हूँ, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मेरी बीवी है। अगर मैं चिल्ला काटने के लिए दरिया पर चला गया तो मेरी फैमिली को खाने पीने के लिए कौन देगा? सुल्तान महमूद गज़नवी ने कहा, मैं उनको खाने पीने के लिए कुछ रकम और ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए कुछ सामान भेज दिया करूँगा, आप दरिया पर जाकर अपना काम शुरू करें। उसने सुल्तान से इजाज़त तलब की और दरिया के किनारे जाकर चिल्ला काटने के लिए बैठ गया। जब 6 महीने हो गए तो सुल्तान ने उसको बुलाकर कहा, आपने मुझसे वादा किया था, मैं 6 महीने चिल्ला काटने के बाद आपको खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात करवा सकता हूँ। आपको 6 महीने से कुछ ज़्यादा अरसा हो गया है, लेकिन आपने अपना वादे के मुताबिक अपना काम करने में नाकाम साबित हुए। उसने जवाब दिया कि हजूर, चिल्ले के दरमियान मुझसे कुछ पढ़ाई और कुछ वज़ाइफ उल्टे सीधे पड़े गए हैं। मैं आपसे वादा करता हूँ कि मुझे 6 महीने का और वक़्त दिया जाए तो मैं अपने वादे पर पूरा उतरूँगा। सुल्तान महमूद गज़नवी ने इसको 6 महीने का वक़्त और दे दिया और वो दोबारा उसी दरिया के किनारे चिल्ला काटने के लिए बैठ गया। वो गरीब किसान फिर अपने काम में मसरूफ़ हो गया। उस किसान ने इसी तरह फिर 6 महीने गुजार दिए। आखिरकार फिर वक़्त पूरा होने पर वो कामयाब ना हो सका। उस किसान को दोबारा दरबार में बुलाया कर कहा, तुम्हारी क्या सज़ा होनी चाहिए? तुमने अपना और हमारा कितना वक़्त बर्बाद किया है? उस गरीब किसान ने कहा, हजूर, मैं एक गरीब आदमी हूँ, मैं कोई आलम फाजल नहीं हूँ, मेरे घर वाले भूखे मर रहे थे। जब आपने पूरे मजमे में ये बात कही तो मैंने सोचा कि मैं हाँ कर देता हूँ कि मैं आपको हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात करवा देता हूँ। मैंने आपसे ये शर्त इसलिए रखी थी कि मेरे घर वालों को खाने पीने के लिए कुछ ना कुछ मिल सके। मैंने ये सब झूठ अपने घर वालों के लिए बोला था ताकि आप उनकी कफ़ालत ले लें। हज़रत सुल्तान महमूद गज़नवी को गरीब किसान की बातें अच्छी नहीं लगी। उसने अपने एक वज़ीर को बुलाया और कहा, इस बंदे की क्या सज़ा होनी चाहिए? वज़ीर ने कहा, जनाब, ये एक जाहिल इंसान है, इसने झूठ बोलकर अपना और हमारा 1 साल का वक़्त ज़ाया कर दिया है, इसलिए इसकी सज़ा ये होनी चाहिए कि इसका सर बदन से फौरी जुदा कर दिया जाए। सुल्तान के दरबार में बेशुमार लोग बैठे हुए थे। इनमें एक नूरानी चेहरे वाला शख्स भी मौजूद था। उस नूरानी चेहरे वाले शख्स ने फ़ौरन इस वज़ीर की बात सुनकर कहा, यह बंदा सही कह रहा है। उसके बाद सुल्तान महमूद गज़नवी ने एक और वज़ीर से मशवरा लिया। उसने कहा, क्या सज़ा होनी चाहिए? इस वज़ीर ने कहा कि जनाब, इसे झूठे और मकार बंदे का गोश्त करके कुत्तों के आगे डाल दिया जाए ताकि इसकी सज़ा देख कर कोई भी बंदा सुल्तान से ऐसा झूठ बोलने और फ्रॉड खेलने की कोशिश भी ना करे। उस पर वज़ीर की बात सुनकर उस नूरानी चेहरे वाले बुज़ुर्ग ने कहा, जनाब, ये दुरुस्त ही फरमा रहा है।
اس کے بعد بادشاہ سلطان محمود غزنوی نے اپنے سب سے قریبی وزیر ایاز کو کہا، ایاز آپ بتائیں اس دھوکے باز کسان کی کیا سزا ہونی چاہیے؟ ایاز نے کہا، بادشاہ سلامت، یہ ایک غریب کسان تھا، اس بہانے سے اس کا گھر کا چولہا چلتا رہا، اس کے گھر میں موجود خرچہ جاتا تھا، اس خرچے کے جانے سے حضور کے خزانے میں کوئی فرق نہیں پڑا، محل کے خزانے میں کوئی کمی نہیں آئی۔ حضور میری تو یہی رائے ہے کہ آپ اس مزدور کو معاف ہی کر دیں۔ اگر اس غریب کسان کو موت کی سزا دے دی گئی تو اس کے مرنے کے بعد اس کی فیملی کہاں جائے گی؟ اس کے مرنے کے بعد وہ بھی بھوک اور پیاس سے مر جائیں گے۔ ایاز کی بات سن کر پورے مجمع میں خاموشی چھا گئی تھی۔ اس پر بھی اس نورانی چہرے والے بزرگ نے کہا، ایاز سچ بات کہہ رہا ہے۔ اس پر بادشاہ سلامت سلطان محمود غزنوی نے اس نورانی چہرے والے کی طرف دیکھا اور کہا، اے بزرگ آپ کون ہو؟ آپ نے پہلے اور دوسرے وزیر کے مشورے پر بھی وہی بات کہی تھی جو ایاز کے مشورے پر کہہ رہے ہیں، اس میں کیا راز ہے؟ اس بزرگ بادشاہ کو کہا کہ جناب آپ نے وزیر سے اس کی سزا کی تجویز کا پوچھا تو اس نے گلا کاٹنے کی تجویز پیش کی، کیونکہ اس وزیر کا تعلق ایک قصائی فیملی سے تھا، اس لیے اس نے اپنے ذہن کے مطابق اس کی تجویز پیش کی تھی، کیونکہ قصائی کا کام ہی گوشت بنانا ہوتا ہے۔ آپ نے ایک قصائی وزیر رکھا ہوا ہے۔ دوسرے وزیر نے کہا، اس کسان کو کتوں کے آگے ڈال دیا جائے۔ اس وزیر کا باپ بادشاہوں کے کتوں کو نہلایا کرتا تھا، اس لیے اس نے اپنے ذہن کے مطابق اس کی سزا سنانے کی تجویز پیش کی۔ اس بزرگ نے کہا، بادشاہ سلامت، اس میں غلطی آپ کی ہی ہے، آپ نے خاندان دیکھے بغیر اپنے وزیروں اور مشیروں کو چنا، اسی طرح وزیر اور مشیر غریب عوام کا کیا بھلا کر سکتے ہیں؟ جب آپ نے اپنے سب سے قریبی ملازم ایاز سے پوچھا کہ اس غریب کسان کی کیا سزا ہونی چاہیے، ایاز نے کہا، اس غریب کسان کو معاف کر دیا جائے، کیونکہ سید زادوں کی شان ہی اونچی ہوتی ہے، ان میں معاف کرنے کی بہت ہی ہمت ہوتی ہے۔ سید زادان کی یہ شان ہوتی ہے کہ انہوں نے اپنا سارا خاندان میدان کربلا میں ذبح کروا دیا تھا، لیکن وہ طاقت رکھنے کے باوجود بھی بدلے کے بارے میں کبھی بھی نہیں سوچتا۔ سلطان محمود غزنوی نے اپنے تخت سے کھڑا ہو گیا۔ سلطان نے اپنے غلام ایاز کو بڑے ادب و احترام کے ساتھ پوچھا، ایاز تم نے مجھے آج تک نہیں بتایا آپ سید زادے ہو؟ ایاز نے سلطان محمود غزنوی کو کہا، حضور آج تک نہ میں نے کسی کو بتایا کہ میں سید زادہ ہوں اور نہ ہی کسی کو پتہ تھا کہ میں سید خاندان سے تعلق رکھتا ہوں۔ آج اس نورانی چہرے والے بزرگ نے میرا راز فاش کر دیا ہے، میں بھی ایک راز کا پردہ اٹھانے والا ہوں۔ سلطان نے بڑے ادب و احترام سے کہا، آپ کون سے راز سے پردہ اٹھانے والے ہیں؟ ایاز نے کہا، حضور یہ جو نورانی چہرے والا بزرگ ہے سب کے سامنے کھڑا ہے، یہ کوئی عام شخص نہیں بلکہ یہ وہی ہیں جن کو آپ کی تلاش کر رہے ہیں، یعنی حضرت خضر علیہ السلام۔